बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ये 8 यूनिट है अल-इत्तिजाहात वल हरकात वल मदारिस अल अदबिया। ठीक है, जो जदीद दौर के अंदर शायरी और अदब के अंदर यानी नस्र हो खा नज़्म हो, इसके अंदर जो तहरीकात पैदा हुई हैं नई नई, उनके ताल्लुक से इसके अंदर सवाल होंगे। तो इसमें पहला क्वेश्चन है कि अल-मुस्तलह अल्लज़ी अतलक़हु अद-दारिसून अला अव्वल इब्तिजाह शरई फी अन-नहज़त अल-अरबिय्यत अल-हदीसा, कि वो इस्तिलाह जिसका इतलाक किया है मुहक्किकीन ने, दारिसून से मुराद दरसा मतलब आता है डीप स्टडी करना, तो यानी एक मुहक्किकीन मुराद होते हैं। तो वो इस्तिलाह जिसका इतलाक किया है मुहक्किकीन ने, उस पहले पहले शहरी रुझान पर जदीद अरबी बेदारी में, जदीद अरबी की जो हुई है यानी जदीद दौर जो है अदबियत, उसमें जो पहला शहरी रुझान है उस पर किस इस्तिलाह का इतलाक किया है मुहक्किकीन ने? रोमांसिया, रमजिया, अल क्लासिकिया, अल जदीदा, अल वाक़इया। जी। क्लासिकिया जदीदा। तो सबसे पहला जो रुझान शहरी मतलब जो सबसे पहला शहरी रुझान जाहिर हुआ है वो है क्लासिकिया जदीदा। इसके मुख्तलिफ नाम हैं। इसी को जो है मदरसतुल बाकी वल इहया इसी को कहते हैं, तैयारुल मुहाफिज़ीन भी बोलते हैं, और मदरसतुत तक़लीदी अल मदरसा तक़लीदिया भी इसी को बोलते हैं। तो यानी इसका मतलब क्या था कि जो क्लासिकी लिटरेचर था, जो क्लासिकी अदब था, उसका इहया करना मकसद था। यानी जो कदीम अदब था, जो कदीम सरमाया था अरबी अदब का, उसको फिर से जो है नुमाया करना, उसकी तकलीद करना, उसी के तर्ज पर शायरी करना, और उसके जो मौज़ूआत हैं उन्हीं मौज़ूआत को इख्तियार करना। लेकिन सिर्फ ये नहीं कि सिर्फ मुकम्मल तरीके से उसकी तकलीद ही, नए मौज़ूआत उसके अंदर नहीं आए हों, ऐसा नहीं है, बल्कि नए जो मौज़ूआत होते थे, नई जो ज़बान थी, वो भी वो उसके अंदर इस्तेमाल करते थे। हम देखेंगे महमूद सामी बारूदी जो हैं इसके राइद माने जाते हैं, और उन्होंने जो है बहुत सारी इस्तिलाहात उनके शेर के अंदर मिलती हैं जो जदीद इस्तिलाहात हैं। तो ये अल क्लासिकी अल जदीदा हो जाएगा। तो इसके राइद जो माने जाते हैं महमूद सामी बारूदी, जिनकी पैदाइश जो है 1938 या 39 में हुई है, और वफात जो है उनकी 904 में हुई है। चलिए अब यहाँ मैच करना है। जी। तो अहमद अब्दुल मोती हिजाजी, कामिल कीलानी, सलाह अब्दुल सबूर, मोहम्मद इब्राहिम अबुस्सना। तो बताइए अब इनमें से मैच करना है। अब्दुल मोती हिजाजी का कौन सा है कसीदा? इलल लिक़ा। लिक़ा है, ठीक है। और कामिल कीलानी का कसीदा कौन सा है? इंदमा कल्बी। तस्कुतुल अमतार। हम्म। और इसी तरीके से सलाह अब्दुल सबूर, इनका कौन सा कसीदा है? तो ये हो जाएगा C4। और इसी तरीके से मोहम्मद इब्राहिम अबुस्सना जो है, ये हो जाएगा कसीदतु कल्बी, इनका हो जाएगा। इस तरह हमारा जो है ये ऑप्शन होगा सेकंड। ठीक है, सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अब यहाँ कह रहे हैं कि इस्मुल उज़्व अल्लज़ी तवल्ला मनसिब अमीन संदूक लिल जमइय्यत अल अदबिय्या अल मुसम्मात बिर्राबिता अल कलमिया। यानी उस मिंबर का, उस रुकन का नाम बताना है जिसने अमीन संदूक का ओहदा संभाला, एक अदबी अंजुमन का जिसका नाम राबिता कलमिया है। यानी सीधे अंदाज में कि राबिता कलमिया के अमीन सुंदूक कौन थे? तो विलियम बाहूत, यूसुफ अल बाइनी, या नजीर जैतून, विलियम काटफिलिस, कौन थे इनमें? यूसुफ अल बहाइनी। राबिता कलमिया के दाल होगा। गाल ऑप्शन होगा। विलियम काटफिलिस जो हैं ये अमीन सुंदूक थे। ठीक है। और इसके रईस जो हैं राबिता कलमिया के, वो तो मालूम है, जुबरान खलील जुबरान है। उन्होंने ही जो है इसकी बुनियाद भी रखी थी 1920 के अंदर। और उनके जो नाइब थे, नाइब कौन था? मिखाइल नैमा। मिखाइल नाइमा नाइब भी थे।
اور انہوں نے ہی जो है उसके जो कवानीन थे, जो उसूल ज़वाबित थे, वो भी मुरतब करने वाले यही थे, मिखाइल नाइमन। चलिए, अब यहाँ दो स्टेटमेंट दिए हुए हैं कि युअद्दु मिखाइल नाइमा मुस्तशारन बारिअन लिर्राबिता अलकलमिया, कि मिखाइल नाइमा जो हैं वो राबता कलमिया के माहिर मुशीर कार माने जाते थे। और फिर ये कह रहे हैं कि किताब अल गिरबाल, उनकी जो किताब अल गिरबाल है जो 1923 के अंदर आई है, युमस्सिलु कसीरन मिनल अफ़कार अल्लती तुअब्बिरु अन नज़रियति हादिहिल जमइयति इला तजदीद, वो किताब जो है नुमाइंदगी करती है उन बहुत से अफकार और ख्यालात का, अल्लती तुअब्बिरु अन नज़रियति हादिहिल जमइय्या इला तजदीद, जो इस अंजुमन के यानी तजदीद के नज़रिए को जो है बयान करते हैं। यानी जो अफकार, जो ख्यालात इस अंजुमन के जो तजदीद के जो नज़रियात थे, जो रुझान था, उसको बयान करते हैं। तो बताइए इन दोनों स्टेटमेंट के बारे में। जी। दोनों सही है। हाँ, तो ये दोनों स्टेटमेंट सही होंगे। मिखाइल नाइमा जो कि इनकी पैदाइश हुई है 1889 के अंदर, 1889 में पैदा हुए हैं और इनकी वफात हुई है 1988 के अंदर। ठीक है। तो ये महजरी यानी शुमाली जो शुमाली अमेरिका के अंदर ये रहा करते थे, राब्ता कलमिया से इनका ताल्लुक थे, नाइब थे, मुस्तशार थे। और इनकी किताब है बहुत मशहूर अल गिरबाल, जिसमें उन्होंने जो है मनहज जो इख्तियार किया है वो अन्नक़्ल इंतिबाई अत्तअस्सुरी उन्होंने इसमें किया है। यानी जो नक़्ल का तरीका ज़माने जाहिलियत के अंदर था, असर इस्लामी में था, वही तरीका इन्होंने अपनाया था, यानी अन्नक़्ल अत्तअस्सुरी अल इंतिबाई। तो उसको भी याद रखिए, अल गिरबाल के अंदर 1923 के अंदर ये किताब आई है। इसका मुकद्दिमा जो है वो अब्बास महमूद अल अक्काद ने लिखा है। तो ये किताब जो है, ये जो इस यानी राब्ता कलमियत जो था, इसके जो नज़रियात थे, उन नज़रियात की और उन अफकार और ख्यालात की जो है नुमाइंदगी करती है ये किताब। तो दोनों स्टेटमेंट सही हो जाएंगे। फिर ये कह रहे हैं मन कान साहिब फिक्रतिन फी क़ियाम जमाअत अदबिया फिल महजर अल जुनूबी, यानी ये कह रहे हैं कि महजर अल जुनूबी के अंदर, यानी जुनूब महजर में एक जमा यानी अदबी अंजुमन के, अदबी जमात के कयाम का कयाम की फिक्र किसने पेश की, यानी कौन है साहिबुल फिक्र, किसने ये आइडिया दिया था। शकरुल्ला जर। शुक्र। हाँ जी, तो ये शुक्रुल्लाह जर थे, जिन्होंने यानी अल उसबा नुसिया की बुनियाद का जो है फिक्रा पेश किया था। और फिर उन्हीं के इस फिक्र पर जो है 1933 के अंदर इस जमात की जो है बुनियाद पड़ी थी, अल उसबा नुसिया के नाम से। और उसके रईस जो है मिशाल मालूफ बने थे 1933 से 1938 तक। और 1938 में फिर वो अपना जानशीन बना गए थे रशीद सलीम अल खौरी को। और फिर बाकायदा वही 1958 तक रशीद सलीम अल खौरी रहे। अब यहाँ जो है आपको मैच करना है इसमें कि ये जो है मिन हैसुल मदारिस वल मुंतमीन इलैहा, यानी ये मदारिस दिए हुए हैं, यानी मकतबा फिक्र दिए हुए हैं शेरी उसमें, और उनसे निस्बत रखने वाले लोगों के नाम दिए गए हैं यहाँ। तो इस्माइल सुबरी, खलील मुतरान, विलियम कातलेस, इलियास फरहाद। तो आपको ये मैच करना है। तो बताइए इस्माइल सुबरी का ताल्लुक किससे होगा। मदरसतुल इहया। एक बात है। हाँ, मदरसतुल बासी वल इहया से इस्माइल सुबरी का ताल्लुक है। और खलील मुतरान जो है वो तो राइदुर रोमांसिया माने जाते हैं, तो इसलिए खलील मुतरान कौन हो जाएंगे, ये B1 हो जाएगा। और इसी तरीके से विलियम काटप्लेस जो हैं ये अमीन सुंदूक थे राबता कलमिया के, तो इसलिए C3 हो जाएगा। और इलियास फरहाद का ताल्लुक जो है उस्बा अंदलुसिया से है, तो इसलिए ये हो जाएंगे। ठीक है। तो अब देखेंगे हम A4 है, A4 देखेंगे तो वो दाल के ही अंदर है, D2 भी यही है, तो हमारा दाल ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। तो इन लोगों के नाम याद रखने आपको जरूरी है जो निस्बत रखते हैं अलग अलग तहरीकात से, और किसका ताल्लुक किस तहरीक से था, तो ये जरूरी होता है, इस तरह के सवालात बनते हैं।
चलिए, अदीब अलमहजरी अल्लज़ी युअतबरु अमीनन लिस्सिर लिलउस्बा लंदुसिया, ये कह रहे हैं कि महजरी अदीब जो कि अमीन सिर माने जाते हैं उस्बा अंदलुसिया के। तो ऊपर जो आया था अमीन सुंदूक विलियम कातलिस, वो राबता कलमिया के थे। और यहाँ अमीन सिर उस्बा अंदलुसिया जो अंजुमन थी, ये भी अदबी अंजुमन थी। तो इसके अमीन सिर कौन थे? दाऊद शकूर, यूसुफ अलबैनी, शफीक मालूफ, नज़ीर जैतून। नज़ीर जैतून। नसीर। हाँ जी, तो यहाँ जो है अमीन सिर, ये याद रखिएगा, नज़ीर जैतून थे। बिल्कुल ठीक है। तो उस बामदुसिया की बुनियाद के बारे में भी आपको पता चल गया। फिक्रा किसने पेश किया? शुक्रुल्लाह अलजर ने, वो भी मालूम हो गया। और उसको तरक्की देने वाले जो हैं वो आले मालूफ हैं, यानी निशाल मालूफ और उनके दीगर जो हैं शफीक मालूफ और ये लोग। इन लोगों ने माली और माली मदद भी की है। और इस तरीके से जो उनका तसल्लुत था वहाँ और असर और रसूख था, उसके जरिए भी उसकी इस जमात की जो है उन्होंने पुष्ट पनाही की है। كان تابع الرابطة القلمية التمسك بالتقاليد العربية الموروثة। अब ये कह रहे हैं ताबे मुराद होता है छाप असलन। ठीक है, इन जो खासा होता है इन किसी चीज का खुसूसियत जो होती है। तो कान ताबे الرابطة القلمية التمسك بالتقاليد العربية الموروثة, यानी जो राबता कलमिया का जो खासा था वो क्या था? अरबी मोरूसी रिवायात से वाबस्तगी था। यानी जो कदीम सरमाया था अरबी का, जो कदीम रिवायात थी, जिस तरीके से कसाइद पुराने जमाने में कहे जाते थे, उन तमाम चीजों से वाबस्तगी जो है ये राबता कलमिया का खासा है, ये दिया है एक तो। ठीक है, दूसरा स्टेटमेंट है कान ताबिउल उस्बा लंदुसिया अल जुनूह इला तजदीद बिदून अय्य तक़यीद। ये उस्बा अंदलुसिया जो है उसका खासा क्या था? कि बगैर किसी तकीद के, बगैर किसी पाबंदी के, बगैर किसी कैद के तजदीद की तरफ मैलान, ये इसका खास था। यानी कोई पाबंदी नहीं होनी चाहिए, तजदीद की तरफ इसका मैलान पाया जाता था। तो बताइए इन दोनों स्टेटमेंट के बारे में। दोनों गलत हाँ, दोनों गलत हैं। ठीक है, क्योंकि राबता कलमिया का था ये नीचे वाला जो है, ये राबता कलमिया का था। जुनो इला तजदीद बिदून ये तक़यीद, ये किसका खासा है? राबता कलमिया का। उस्मान लुसिया के यहाँ क्या था? यानी अरबी जो सरमाया था, जो रिवायात थी, उससे वाबस्ता थे ये लोग उस्मान लुसिया वाले। तो अगर ऊपर नीचे कर देंगे तो ये ठीक हो जाएगा। बाकी फिलहाल जो है गलत है दोनों स्टेटमेंट, तो ये हमारा बा ऑप्शन होगा। ठीक है। राब्ता कलमिया से ताल्लुक रखने वाले रोमांसियत जितने भी शुआरा हैं, इसमें सारे रोमांसियत से मुतासिर थे। और ये क़ुयूद को और पाबंदी को जो है पसंद नहीं करते थे। शायरी के अंदर और नस्र के अंदर वो दोनों ही चीजों में जो है अदब की दोनों सिंफों में तजदीद के कायल थे। ठीक है। जबकि उस्बा अंदुसिया जो थे वो कदीम अरबी रिवायात जो थी, जो विरासत थी, उसका लिहाज किया करते थे, उससे वाबस्ता थे। चलिए, दो दो स्टेटमेंट दिए हुए हैं। अल जमइयतुल अदबिय्या अल मुसम्मात बिल उस्बा अल अंदुसिया तअस्ससत फिल महजर अश-शर्क़ी अल अमरीकी आम 1939 के अदबी जमात, अदबी अंजुमन, अल जमइया से मुराद अंजुमन, यानी अदबी अंजुमन जिसका नाम उस्बा अंदलुसिया है, तअस्ससत उसकी बुनियाद पड़ी अमरीकी मशरिकी अमरीकी महजर में 1933 के अंदर। फिर है दूसरा स्टेटमेंट तअस्ससत राबिता अल कलमिया फिल महजर अल अमरीकी शुमाली, कि राबता कलमिया की बुनियाद पड़ी शुमाली अमरीकी महजर में न्यूयॉर्क के अंदर 1920 में। तो इन दोनों स्टेटमेंट के बारे में बताइए। पहला गलत है। पहला गलत। पहला गलत, दूसरा सही। पहला गलत है, दूसरा सही है। ठीक है। तो अल जमइयतुल अदबिया, इतना तो सही है कि 1933 में इसकी बुनियाद पड़ी है, लेकिन इन्होंने फिल महजर अशर्क़ी दिया है। अगर यहाँ होता फिल महजर अल जुनूबी अल अमरीकी तो ये सही हो जाता, बल्कि फिल महजर अल अमरीकी अल जुनूबी होना चाहिए था। तो जुनूब मशरिक के अंदर, जुनूब अमरीका के अंदर क्योंकि इसकी बुनियाद पड़ी है, तो वो सही होता है। ये गलत है, या मशरिक दिया हुआ है। बाकी स्टेटमेंट में कोई गड़बड़ नहीं है। और दूसरा जो है राबता कलमिया की, वो ठीक है, शुमाल अमेरिका में उसकी बुनियाद पड़ी है 1920 के अंदर। तो इसका राबता कलमिया कब खत्म हुआ है? फिर दूसरे रईस कौन थे राबता कलमिया के?
जी। सी से राब्ता कलमिया के दूसरे रईस कौन थे, सदर? सर ये अबू मासी। ये जो था, राब इसकी बुनियाद डाली थी जुबरान खलील जुबरान ने, और जुबरान का जब इंतकाल हो गया था तो उसी के साथ साथ इस जमعیت का, इस अंजुमन का भी क्या हो गया था, इख्तिताम हो गया। ठीक है, तो इसके कोई दूसरे रईस नहीं थे, है ना। जी हम्म। लुसिया के थे, है ना। अंदलुसिया के दूसरे रहे हैं, रशीद सलीम अल खौरी रहे हैं, फिर शफीक मालूफ बने हैं, के रहे हैं, लेकिन ये जुबरान के खात्मे के साथ साथ इसका भी खात्मा हो गया था। मन हुवा अल्लज़ी उख्तिरा नाइबन लिर्रईस हिनमा उनशिअतिल उस्बा लंदुसिया। अब ये कह रहे हैं कि नाइब रईस कौन मुंतखब किए गए थे, कौन चुने गए थे जब उस्बा अंदुसिया की बुनियाद पड़ी, तो बताइए इसमें कौन होगा। दाऊद शकूर। जी, ठीक है, 1 मिनट रुकिएगा। जी, तो ये नाइब रईस जो थे उस्मान लुसिया के, वो दाऊद शकूर थे, और उसके नाइब रईस जो थे वो मिखाइल नुआइमा थे, और उसके 10 आज़ा थे, उनको उम्माल कहा जाता था, तो वो भी याद रखिए। मन हुवा अल्लज़ी युअतबर, यानी राब्ता कलमिया की, मन हुवा अल्लज़ी युअतबर अर्राइद अल-अव्वल लिल इत्तिजाह अल्लज़ी इक़्तबस मनाहिजहु व तुरुक़हु व क़वाइदहु मिन अल-अस्र अल-अब्बासी अज़-ज़हबी। तो ये कह रहे हैं वो कौन शख्स हैं जो उस पहले रुझान के राइड माने जाते हैं। ठीक है, कि पहले रुझान के जो हैं, उस रुझान के पहले राइड माने जाते हैं, जिस रुझान ने अपने मनाहिज को, अपने तरीकों को, अपने उसूल व कवाइद को जो है अब्बासी अहद जर्री से लिया था। यानी अब्बासी दौर को क्योंकि सुनहरा दौर कहा जाता है इल्म की तरक्की, उलूम व फ़नून की तरक्की के हिसाब से, तो इसलिए रहा। तो ये कह रहे हैं कि उस रुझान के पहले राइड कौन माने जाते हैं, जिस रुझान ने अपना तरीका। जी, ठीक है, तो महमूद सामी बारूदी हो जाएंगे। ठीक है, क्योंकि सबसे पहला रुझान जो है वो, जिसने अपने उसूल कवायद और जो तरीके और मनहज जो है वो अब्बासी दौर के मनाहिज से लिए थे, तो इसलिए महमूद सामी बारूदी होंगे, क्योंकि इन्हीं ने जो है मदरसा अल क्लासिकिया, मदरसतुल बाकी वल इहया की बुनियाद रखी थी, और इन्हीं ने जो है उनकी पैरवी की है। अब्बासी दौर के शुआरा का इन्होंने मुताला किया था, और उसको जो है इन्होंने 4 जिल्दों में और 7 अबवाब में 30 शुआरा को, उस दौर के 30 शुआरा के कलाम को जो है जमा किया है। चलिए, लईसा मिन अअज़ाइल उस्बा लंदुसिया, उस्बा अंदुसिया के आज़ा में से कौन नहीं है। तो इन आज़ा का खास ख्याल रखना है, कौन कौन है उसको अच्छे से पढ़ना है बार बार, ताकि याद रहे। तो हसनी गुराब और इलियास अताउल्लाह, यूसुफ गानम, यूसुफ अल बैनी, तो कौन नहीं होंगे। इलियास अताउल्लाह कलमिया के। इलियास अताउल्लाह का ताल्लुक जो है उस्बा अंदलुसिया से नहीं है, बाकी सब जो है इसी से ताल्लुक रखते हैं, तो इन तीनों को याद रखिए, बाकी और भी आते रहेंगे। साद आल मालूफ आलू मालूफ फी इस्तिक़रार उस्बा लंदुसिया बिअमवालिहिम व जाहिहिम, कि आले मालूफ ने जो है, आले मालूफ का मतलब ये जो मीशाल मालूफ का जो खानदान था, क्योंकि इनकी वहाँ जो था दौलतमंद थे ये, सरमाया इनके पास बहुत था, तो आले मालूफ ने जो है उस्बा अंदलुसिया के इस्तिक़रार में, उसके सबात में जो है मदद की, बिअमवालिहिम, अपने अमवाल और अपने असर व रसूख के जरिए। तो जाह से मुराद यहाँ वही असर और रसूख मुराद, जाह इज्जत के माने में भी आता है। अब कह रहे हैं दूसरा स्टेटमेंट है कि इत्तलाअतिल उस्बा लंदुसिया फिल महजर अल जुनूबी बिदौरिन अदबिय्यिन ला यक़िल्लु अन ज़ालिका अद-दौर अल्लज़ी इत्तलअत बिही अर्राबिता अल क़लमिया फिल महजर अश-शुमाली, कि उस्बा अंदलुसिया ने जो है जुनूबी महजर के अंदर एक अदबी किरदार अंजाम दिया। ठीक है, अदबी किरदार अदा किया, जो किरदार उस किरदार से कम नहीं है जिसको कि राब्ता कलमिया ने महजर शुमाली के अंदर अंजाम दिया था। ठीक है, तो यानी जो किरदार राब्ता कलमिया ने अदा किया है, वही किरदार जो है अदबी हैसियत से उस्बा अंदलुसिया ने भी अदा किया है। तो बताइए इन दोनों स्टेटमेंट के बारे में। दोनों सही होने चाहिए।
बिल्कुल सही होंगे, दोनों ही सही हैं। ठीक है, क्योंकि वो तो मालूम है आप लोगों को कि उस्मान नूसिया की बुनियाद में जिन लोगों ने सबसे ज्यादा मदद की है वो आले मालूक हैं। तो उन्होंने माल के जरिए और जो कुछ उनको वहाँ हैसियत हासिल थी उसके जरिए उन्होंने जो है इस अंजुमन के इस्तिकरार में और उसको मजबूत करने में जो है वो मदद की थी। और उस्मान नूसिया का किरदार भी जाहिर सी बात है शेर और नस्र के हिसाब से यानी अदबी हैसियत से जो है वो उतना ही है जितना किरदार जो है राब्ता कलमिया का है। दोनों सही होंगे। चलिए, अल मदरसा शरिया अल हाम्मा फिल अदब अल अरबी अल हदीस तअस्ससत फी मिस्र। अब ये कह रहे हैं कि वो अहम शहरी मदरसा यानी मकतबा फिक्र फिल अदब अल अरबी अल हदीस जदीद अरबी अदब के अंदर तअस्ससत फी मिस्र, जो इसकी बुनियाद जो है मिस्र में पड़ी। यानी अहम शहरी मदरसा है जदीद अरबी शायरी के अंदर, जदीद अरबी अदब के अंदर, और उसकी बुनियाद जो है मिस्र के अंदर पड़ी है। तो वो क्या है? मदरसतुल मुनीरफा है, जमात अबोलो है, राबिता लदबिया है, अल उस्बान लुसिया है। जमात बोलो। हाँ जी। तो ये मिस्र के अंदर जमात अबोलो ही वजूद में आई है, तो इसलिए जमात अबोलो होगा। जमात अबोलो 1932 के अंदर वजूद में आई है, और इसके जो पहले रईस थे वो अहमद शौकी थे। अहमद शौकी मदरसतुल बासी वल इह्या से ताल्लुक रखते थे, क्योंकि 1927 के अंदर एक आलमी कॉन्फ्रेंस के अंदर उनको अमीर शुआरा का खिताब दिया गया था। तो उस सदारत की अहमियत की वजह से, उस सदारत की वजह से जो है उनको पहला रईस बनाया गया। और जमात अबोलो की जो बुनियाद थी वो रोमानसीय पर थी, यानी इससे जितने भी शुआरा थे ताल्लुक रखने वाले ज्यादातर वो रोमानवी शुआरा थे। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि दूसरे मकतबे फिक्र से ताल्लुक रखने वाले लोग नहीं थे, इसमें सबके लिए गुंजाइश थी। बरखिलाफ मदरसतुल दीवान के, उसके अंदर जो था दूसरों के लिए कोई गुंजाइश नहीं थी, क्योंकि वो तो एक तरह से वो मदरसतुल क्लासिकिया के लिए बगावत के तौर पर वो सामने आया था, तो वहाँ गुंजाइश नहीं थी। और मदरसतुल दीवान से ताल्लुक रखने वाले भी जितने शुआरा हैं वो भी रोमानवी शुआरा हैं। तो ये भी जहन में मदरसा रखिएगा। दीवान वही है ना जिनके बानी जो हैं अब्बास महमूद अलकाद, इब्राहिम अलकाद माजनी हैं, और जी शुक्री हैं। जी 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 जी, वही है। अच्छा अच्छा। जी वही। ठीक है, तो जमात बोलो 1932 में, और इसके रईस पहले जो है वो बने। दूसरे रईस कौन बने थे इसके जमात बोलो के? खलील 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 मुतवान। मुतरान। ठीक है, खलील मुतरान इसके दूसरे पहले रईस रईस थे जब उनका इंतकाल। अहमद शौकी। ठीक है, अहमद शौकी का जो है इंतकाल हो गया था फौरन, तो उसके बाद जो है फिर खलील मुतरान दूसरे रईस बने थे। और फिर और वो जो थे इसकी मुअस्सिस जो है, इनके दो सवाल बनते हैं, एक मुअस्सिस का और एक रईस का। तो रईस जो थे वो अहमद शौकी थे, और मुअस्सिस जो हैं वो क्या कहते हैं उनको, अबू शादी करके, नाम पूरा याद नहीं आ अहमद रहा मेरे। जकी अबू अहमद शादी। जकी अहमद अबू जकी शादी। जी, अहमद जकी। अहमद जकी अबू शादी। अहमद जकी अबू शादी जो है मुअस्सिस थे इसके, और वो इसके सेक्रेटरी भी थे। चलिए, अब कह रहे हैं लैसा मिन आज़ाइल उस्मान अल दुसिया। उस्मान दुसिया के आज़ा में से कौन नहीं है? कैसर सलीम अल खौरी, बिशारा अल खौरी, सऊद समाहा, या जॉर्ज हसून। अंदुसी उसमें से कौन से नहीं है? बिशारा खोरी। हाँ, ठीक है, तो बिशारा अल खौरी नहीं है। ठीक है, बिशारा अल खौरी का नाम क्या है दूसरा? क्या लकब क्या है मतलब अल उनका? अख्तल अस्सगीर। हाँ, अल अख्तल सगीर। तो ये नहीं है। कैसर सलीम खोरी का भी ताल्लुक है, सऊद समाहा भी है, जॉर्ज हसून भी है। तीन ऊपर आए थे, तीन यहाँ हैं, तो इनको याद रखिए। अब यहाँ दो स्टेटमेंट दिए हुए हैं। अल वाकईया ये हरकतुन फन्निया। ये अल हरका अल वाकईया जो है ये एक फन्नी तहरीक है। नशात फिन निस्फ सानी मिन अल कर्न अत्तासिअ अशर फी फरंसा। और उसकी बुनियाद, उसकी जो नशोनुमा हुई है वो फ्रांस के अंदर 19वीं सदी के निस्फ सानी में हुई है। 19 निस्फ सानी का मतलब 1850 के बाद, 1850 के बाद। तानी अल वाकईया, अब ये कह रहे हैं कि वाकईयत जो है, जो हरका अल वाकईया जो है, इसका मतलब है
کہ اشیاء اور علاقات یعنی چیزوں کا اور تعلقات کے جو ہے وہ مبہم انداز میں، مبہم صورت میں جو ہے تصویر کشی کرنا، کما ہی علیہ فی العالم الحقیقی، جیسا کہ وہ حقیقی دنیا میں تھے۔ تو بتائیے ان دونوں اسٹیٹمنٹ کے بارے میں۔ دوسرا صحیح ہے، پہلے کا پتہ نہیں ہے۔ جی، پہلا دوسرا صحیح ہے، والا تو صحیح ہے، دوسرا دوسرا غلط ہے، والا ٹھیک ہے۔ پہلے تو پہلے کا پتہ۔ واقعیت جو ہے الحرکہ الواقعیہ، اس کی بنیاد جو ہے وہ 19ویں صدی کے نصف ثانی میں اور فرانس کے اندر، یہ یاد رکھیے، تو اس کو یاد رکھنا اسی طرح۔ اور واقعیہ کا مطلب یہ نہیں ہے، واقعیہ کا مطلب کیا ہوتا ہے، اس میں سارا اسٹیٹمنٹ ٹھیک ہے، بس یہاں بصورت غامزہ جو انہوں نے کر دیا، غامزہ نہیں آئے گا، مبہم انداز نہیں بلکہ کلیئر بالکل ایک دم بصورت واضحہ، واضح۔ ہے نا؟ ہاں، تعنی الواقعیہ بتصویر الاشیاء والعلاقات، یعنی اس میں جو ہے جو حقیقت پسندی ہوتی ہے، جو پیش آیا ہے، جس طرح کا واقعہ ہے اس کو ویسے ہی بیان کرنا، یہ واقعیت کا جو ہے مفہوم ہے۔ کیونکہ اس سے پہلے جو تھا یہ واقعیہ جو ہے رومانسیہ کے اپوزٹ میں وجود میں آیا ہے۔ آپ لوگوں کو معلوم ہوگا کہ رومانسیہ میں جو ہے کیا ہوتا تھا، یعنی وہ خیال آرائی ہوا کرتی تھی، خیال آفرینی ہوا کرتی تھی، اس کے اندر انسان جو ہے اپنے وجدان کو، اپنے احساسات کو، اپنے جذبات کو جو ہے شاعری کے ذریعے بیان کرتا تھا، اور وہ حقیقت سے بھاگتا تھا، غموں کو دور کرنے کے لیے وہ خیال کا سہارا لیا کرتا تھا۔ لیکن فکری جب ہوتا تھا عربوں نا، کے یہاں جو ہے، جی فکری ہوتا تھا، اس میں نہیں، فکر فکری کا۔ نہیں ہوتا تھا، اچھا، نہیں اس میں فکر کا نہیں، یہ جو تھا رومانسیہ جو ہے اس میں خیال، ٹھیک ہے، خیال، تخیل جس کو ہم بول دیتے ہیں، تو وہ چیزیں تھی، مطلب رومانسیہ کے اندر یعنی انسان اپنے جو جذبات ہوتے تھے، احساسات ہوتے تھے، ان کو بیان کرتے تھے، اور اس میں تخیل کا وہ جو ہے مطلب چھوک لگایا کرتے تھے، تاکہ وہ جو ہے مطلب حقیقت سے دور رہیں، اپنی حقیقت سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے وہ اس طرح کا کام کیا کرتے تھے۔ لیکن واقعیہ جب عربوں کے یہاں جو ہے جنگیں ہوئی، اور یہ استعمار کا سلسلہ شروع ہوا، اور پھر وہاں جو ہے بہت سی پریشانیاں اور وہ آئیں، تو پھر واقعیت کی ضرورت پڑی، کیونکہ رومانسیہ نے ان کا ساتھ نہیں دیا، حقیقت سے کب تک بھاگے انسان، تو پھر اس کے خلاف جو ہے واقعیت کا وجود ہوا۔ آپ دیکھیں گے کہ بہت سارے قصائد، اب یہ نہیں کہ جو رومانسیہ سے تعلق رکھتا ہے وہ واقعیہ سے تعلق، دونوں رجحان سے تعلق ہو سکتا ہے، اس لیے آپ دیکھیں گے کہ ایک ہی ادیب ہے لیکن اس نے واقعیہ بھی لکھی ہیں، روایت واقعیہ، روایت رومانسیہ بھی لکھی ہیں، اور دیگر رجحان سے تعلق رکھنے والی روایت بھی لکھی ہیں۔ تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ جیسی چیز ہے اس کو ویسے ہی بیان کرنا، تو اس لیے یہ یہاں غلط ہو جائے گا، تو اوپر والا صحیح ہے، نیچے والا غلط ہے، اس لیے جیم آپشن ہمارا صحیح ہوگا۔ اب یہ کہہ رہے ہیں من هو الذی ترأس العصبہ الاندلسیہ لمدت اطول، یعنی وہ کون ہے جس نے عصبہ اندلسیہ کی جو ہے لمبے زمانے تک جو ہے سب سے یعنی لمبے زمانے تک اس نے جو ہے صدارت کی ہے، تو شفیق معلوف ہیں، رشید سلیم الخوری ہیں، یا کون ہے؟ ہشام معلوف، قیصر سلیم خوری؟ جی، وہ جو ہوں گے رشید سلیم الخوری ہوں گے، کیونکہ یہ 1938 سے لے کر کے 1958 تک رہے ہیں، تو ان کا سب سے دراز زمانہ ہے، ٹھیک ہے۔ بعض لوگوں نے ان کو 1942 سے، یعنی جب عبد القادر اس کی جو ہے مشال معلوف کی وفات ہو گئی تھی 1942 میں، تبھی سے مانا ہے، اور بعض لوگوں نے ان کو 1938 سے 1958 تک مانا ہے، یعنی 20 سال تقریباً جو ہے یہ اس کے صدر رہے ہیں۔ تو 1934 جنہوں نے مانا ہے انہوں نے یہ کہ مشال معلوف جو ہیں وہ اپنے وطن جب گئے تھے 1938 میں، تو ان کو جانشین بنا کر کے گئے تھے، اور ان کا واپس آنے کا ارادہ تھا، لیکن وہ وہاں جا کر کے بیمار پڑے، اور پھر جو ہے زندگی نے موقع نہیں دیا دوبارہ جانے کا، تو اس لیے پھر وہاں واپس نہیں جا سکے، اور رشید سلیم خوری جو ہیں وہ اس منصب پر برقرار رہے۔ چلیے، الرمزیہ حرکت فی الادب والفن، رمزیہ جو ہے وہ ادب و فن کے اندر ایک تحریک کا نام ہے، ظہرت فی فرنسا فی اواخر القرن التاسع عشر، تو یہ اس کی جو بنیاد پڑی ہے رمزیہ کی، وہ رمزیہ بھی جو ہے واقعیہ کے بعد آیا ہے، تو اس میں جو ہے اس کی بنیاد کب پڑی ہے، فی فرنسا، فرانس کے اندر پڑی ہے 19ویں صدی کے اواخر میں،
اور उसकी वाकईया की बुनियाद पड़ी है फिर निस्फ सानी मिनल कर्न तासे अशर। तो याद रखिएगा यहाँ फी अवाखिर फी फरंसा फी अवाखिर कर्न तासे अशर है। चलिए फिर है ज़हरत हरका रमजिया, यानी रमजी तहरीक जो है वो वजूद में आई, जाहिर हुई, करब बिफ़अलिन लिल मदरसतैन, यानी दोनों मकतब फिक्र के रद्द अमल में, ठीक है, उनके अपोजिट जो हैं वो कौन कौन से थे? अल वाक़इया व तबआनिया, ठीक है, वाक़इयत और यानी ये जो है मतलब फितरी जो मदर रुझान था, वह हदफत इला ताबीर अन सिर्री वजूद अब्रज़म, और उसका मकसद था कि इशारों के वास्ते से, अलामत के वास्ते से जो है वजूद के राज को बयान करना, ये रमजियत थी। इसके अंदर जो था इशारात और तलमीहात का इस्तेमाल किया जाता था बात को कहने के लिए, यानी साफ अंदाज में ना कह करके इशारे किनारे में बात की जाती थी। तो बताइए इन दोनों स्टेटमेंट के बारे में। पहला सही है दूसरा गलत। पहला सही दूसरा गलत, क्यों दूसरा क्यों गलत होगा? सर ये तो सिर्फ वाकईया के रद में आई थी ना, हाँ, और तो यहाँ तब आनिया तबानिया भी जो है, दिया हुआ है। तबानिया जो है ये भी जो फितरी होते हैं, मतलब एक तरह से जो कदीम वो था के भी अपोजिट में माना जाएगा इसको। तो दोनों स्टेटमेंट क्या हो गए यहाँ, ये सही होंगे, गलत नहीं होगा कोई सभी, है ना। तो तबानिया और वाकईयत दोनों के ही खिलाफ थी, इसलिए दोनों सही होंगे, यानी कदामत परस्ती के भी और वाकईयत के भी। और वो कह रहा तबानिया से मुराद क्या है? विजदानिया, विजदानिया से ताल्लुक किसका है? यानी रोमांसिया, तो उन दोनों के खिलाफ है वो। मन हुवा अल्लज़ी रअसा तहरीर अल-मजल्ला लिल-उस्बा अल-अंदुसिया, वो कौन है जिन्होंने अल-उस्बा अंदुसिया मजल्ले की मतलब इदारत संभाली? जी, मसऊद समाहा शुक्रुल्लाह अल-जर। तो इस तरह ये याद रहे शुक्र मजल्ले का अल्लाह। नाम है, और मसऊद समाहा, शफीक मालूफ, शुक्रुल्लाह अल-जर और दाऊद शकूर। जी, शुक्र शुक्रुल्लाह अल्लाह जर। अल-जर ने जो था दाऊद वो शकूर। उस्बा अंदलुसिया के वजूद के लिए उस्बा अंदलुसिया की तासीस का फिक्रा पेश किया था। और लेकिन उस्बा अंदलुसिया की जो मजल्ले की इजारत संभाली है वो कौन थे? महमूद मसऊद समाहा थे, ठीक है, तो इसको याद रखिए, मसऊद समाहा। सर यही हबीब मसूद वही है क्या है? जी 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 जी, अभी मसऊदी के नाम से आता है ना वो। हाँ, अल जी मदरसा सर। तकलीदिया, हाँ, यह इस्मुन आखर लि मदरसतिल बास, मदरसा तकलीदिया ये भी किसका नाम है? अल मदरसा अल क्लासिकिया, तैयारुल मुहाफिजीन, मदरसतुल बासी वल हिया, सब उसी का। हिया इस्मुन आखर लि मदरसतिल बास, इम्तदत फतरत इज़्दिहार हादिहिल मदरसा मिन इस्तानी इलल क़र्न अत्तासिअ अशर इलल उक़ूद अस्सलासा अल ऊला मिनल क़र्न अल 20। तो ये कह रहे हैं कि इस मदरसे की तरक्की का जमाना जो है वो 19वीं सदी के निस्फ सानी से लेकर के 20वीं सदी की पहली 3 दहाइयों तक दराज होता है। तो बताइए इसके बारे में, दोनों स्टेटमेंट के बारे में। यानी ये जो है तकरीबन 1930 तक जो है ये 1850 से लेकर के 1930 तक का जमाना है इसका। तो बताइए इन दोनों स्टेटमेंट के बारे में। दोनों सही है। सही है। हाँ, तो दोनों सही होंगे, ठीक है। ठीक है, तो क्योंकि महमूद सामी बारूदी आप जानते हैं कि इसका जो है रईस वही थे, तो सानी 19वीं सदी के। और ये जो हाफिज इब्राहिम और अहमद शौकी वगैरह जो हैं, इनके जमाने तक इसका जो है दौर चलता है। इंतकद अब्दुल कादिर अलमाज़नी फी किताबिही अद-दीवान अददन मिन अश-शुअरा वल उदबा वलैसा मिनहुम। अब ये कह रहे हैं कि अब्दुल कादिर माज़नी ने अपनी किताब अद-दीवान के अंदर यानी मुतअद्दिद शुअरा और उदबा की जो है तनकीद की है, और उनमें से कौन नहीं है। ठीक है, इसका ये किताब जो है अद-दीवान फिन नक़्द वल अदब, इसका मुकम्मल नाम है। तो इसमें जो है ये दो लोगों ने मिलकर के लिखी है, उसमें एक अब्बास महमूद अल-अक्काद हैं,
اور دوسرے عبد القادر مازنی ہیں. تو ان میں سے جو ہے عبد القادر مازنی نے کچھ لوگوں پر تنقید کی ہے، اور کچھ لوگوں پر جو ہے جیسے احمد شوقی وغیرہ ہوئے تو ان پر جو ہے عباس محمود العقاد نے تنقید کی ہے. اور تو عبد القادر مازنی نے کس پہ کی ہے؟ مصطفیٰ صادق رافعی، خلیل مطران، عبد الرحمن شکری اور مصطفیٰ لطفی منفلوطی. سر اس میں ان تینوں پہ کی ہے، خلیل مطران پہ نہیں کی ہے. خلیل مطلب جی سر یہ ہے نا کہ انہوں نے کن کن پہ خلیل تنقید کی ہے اور ان میں سے کون نہیں ہے، تو وہ خلیل لکھ مطران ہوں ہاں گے. جی جی ٹھیک ہے. تو یہ ان عبد تینوں الرحمن پر تو جو ان کے ہے ساتھی ہیں نا، جی عبد الرحمن تو ان کے ساتھی ہیں نا، ان کے ساتھ کے ہیں سب. ہاں یہی تو مسئلہ تھا. ان کو بھی جنہوں نے ان پہ بھی تنقید کی ہے، یہ پھر الگ ہو گئے تھے عبد الرحمن شکری. ان تینوں نے ہی اچھا جو ہے اس کی بنیاد الدیوان فی الادب فی النقد والادب جو ہے یہ عبد القادر مازنی اور عباس محمود العقاد کی ہی تھی. لیکن ان پہ بھی تنقید انہوں نے کر دی تھی عبد الرحمن شکری پہ، اور ان پہ بہت سارے الزامات لگائے تھے. تو پھر یہ الگ بھی ہو گئے تھے عبد الرحمن شکری. تو ان لوگوں نے جو ہے مصطفیٰ صادق رافعی پہ بھی تنقید کی ہے عبد القادر مازنی نے، مصطفیٰ لطفی منفلوطی ان پر تو بہت تیکھا وار، اور عبد الرحمن شکری ان سب کو بہت برا بھلا کہا ہے. بہت آپ ان کی تنقید پڑھیں گے تو اس سے اندازہ ہوگا. عباس محمود العقاد نے جو ہے احمد شوقی وغیرہ پر کی تھی. تو یہاں خلیل مطران جو ہے وہ صحیح آپشن ہوگا کہ یہ ان میں سے نہیں ہے. ٹھیک ہے. اعتمدت الكلاسيكية على محافظة الصور الشعرية وهيكل القصائد التقليدية المستخدمة في الأدب العربي القديم. یعنی یہ کہہ رہے ہیں کلاسیکیہ جو ہے، تو کلاسیکیہ کا جو اعتماد ہے وہ کس پر ہے؟ علی محافظت الصورہ الشعریہ، یعنی جو شعری صورت ہے، جو شکل ہے، اس کو اس کی حفاظت کرنا. اسی طریقے سے وہیکل القصائد التقلیدیہ، اور جو تقلیدی قصائد ہیں ان کے جو سانچہ ہے، جو اس کی جو مطلب ساخت ہے، اس کی حفاظت کرنا، جو کہ قدیم عربی ادب کے اندر استعمال کی گئی ہیں. تو بتائیے. یہ سب دوسرا اسٹیٹمنٹ ہے اصحاب الکلاسیکیہ الجدیدہ لا يحافظون على التقیید بوحدۃ الوزن والقافیہ، کہ اصحاب الکلاسیکیہ الجدیدہ جو ہیں یعنی کلاسیکیہ جدیدیہ کے ماننے والے جو ہیں وہ قافیہ اور وزن کی پابندی کی حفاظت نہیں کرتے تھے. تو ان دونوں اسٹیٹمنٹ کے بارے میں بتائیے. پہلا صحیح ہے، دوسرا پہلا غلط. دوسرا غلط. پہلا تو صحیح ہے بالکل، کیونکہ اس کا اعتماد، کیونکہ اس کا مقصد ہی یہ تھا کہ قدیم سرمایہ کا جو ہے احیاء کرنا ہے، اس کو دوبارہ سے وجود میں لانا ہے، اس کو زندہ کرنا ہے. ٹھیک ہے. تو جو قدیم شاعری کی جو شکل تھی، جو تصویر تھی، جو اس وقت کے قصائد تھے، اور جو ان کا مطلب سانچہ تھا، جو ساخت تھی ان قصائد کی، انہی ساخت اور تصویر کی جو ہے ان لوگوں نے پیروی کی ہے. ٹھیک ہے. تو اسی لیے اس کو المدرسہ تقلیدیہ بھی کہا جاتا ہے. دوسرا اسٹیٹمنٹ جو ہے کلاسیکی یا جدیدہ کے اندر، وہ تو قافیہ اور وزن کی مطلب پابندی کیا کرتے تھے. یہ چیز جو ہے یہ تو مدرسۃ الدیوان کی ہے کہ وہ جو ہے قافیہ اور وزن کی پابندی نہیں کیا کرتے تھے. اس طرح التصریح صحیح الذي لا يعتبر من ابرز سمات مدرسۃ الدیوان، یہاں جو ہے مطلب صحیح اسٹیٹمنٹ چننا ہے جو مدرسۃ الدیوان کی نمایاں خصوصیات میں نہیں مانا جاتا ہے. تو اس میں کیا ہے؟ الاتجاہ الی الشعر الوجدانی، یعنی وجدانی شاعری کی طرف رجحان، یا الدعوت الی التجدید الشعری فی الموضوعات، یا موضوعات کے اندر جو ہے شعری تجدید کی دعوت دینا، یا تقلید مناہج الشعر العربی القدیم، یعنی قدیم عربی شاعری کے مناہج کی تقلید کرنا، الاستعانۃ بمدرسۃ التحلیل النفسی، اور مدرسۃ التحلیل النفسی سے مدد چاہنا. تو بتائیے اس میں کون سا نہیں ہوگا؟ جیم میرا نہیں خیال سے ہوگا. یہ سر جیم نہیں ہونا چاہیے. کہ نمایاں خصوصیات میں سے نہیں ہے. ہاں جیم نہیں ہونا چاہیے. جیم نہیں ہونا چاہیے تو جیم ہی نہیں ہوگا، کیونکہ تقلید اس کے یہاں نہیں پائی جاتی. یہ کس کا خاصہ ہے؟ یہ کس کی خصوصیت ہے؟ تقلید مناہج الشعر العربی القدیم، کلاسیکل جدیدہ کی. کلاسیکیہ کلاسیکیہ جدیدہ جدیدہ کا کی. ٹھیک ہے. کہ تو مثلا دعوت دیوان کے تجدید یہاں الشعری موضوعات کے اعتبار سے بھی تو یہ دیوان کی خصوصیات میں سے کیا ہے کہ وجدانی شاعری. ٹھیک ہے. ان کے یہ یہاں کا یہ ہے کہ رجحان اسی طریقے. پرانے کی اتباع نہیں ہے. ہاں اس میں یہاں پرانے کی اتباع نہیں. جی دال والا آپشن
इसको समझाइए। ये कह रहे हैं इस्तिआना बिमदरसत तहलील नफ्सी, कि मदरसत तहलील नफ्सी से मदद चाहना, यानी नफ्सियाती तहलील उसके अंदर जो है। आप देखेंगे अक्काद की शायरी को जब पढ़ेंगे तो उसकी शायरी के अंदर जो है मतलब एक फलसफा पाया जाता है ना। उसने जो है जी जी अक्ल जी। को बहुत, अक्ल का जो है दखल बहुत ज्यादा है उसके अंदर। तो इसलिए उसकी शायरी जो है एकदम समझ में नहीं आती है अक्काद महमूद अल अक्काद की, अब्बास महमूद अल अक्काद की। तो वही मुराद है तहलील नफ्सी से। लईस मिन आज़ाई जमात अबोलो शहरिया, ये कह रहे हैं कि जमात अबोलो यानी जमात अबोलो जो है इसके आज़ा में से कौन नहीं है। मनफलूती। मनफलूती जो है अबोलो से ताल्लुक नहीं रखते हैं। ठीक है, मुस्तफ़ा लुत्फी मनफलूती जो हैं वो भी 1876 में पैदा हुए हैं। 1926 में इनकी वफात हो गई है। तो इनका भी किससे ताल्लुक था, मदरसतुल बासी वल इहया। तो यहाँ क्या दिया हुआ है, जमात अबोलो से। जमात अबोलो से अहमद शौकी, ये भी मदरसतुल बासी वल इहया से ताल्लुक रखते हैं। और लेकिन इनका यहाँ ताल्लुक क्यों दिया गया, उसके आज़ा में से, आज़ा की वजह से दिया है, क्योंकि उज़्व अहमद शौकी थे। लेकिन किस रुझान से वाबस्ता थे, मदरसतुल बासी वल इहया तैयारुल मुहाफिज़ीन, उसी से वाबस्ता थे। लेकिन इसके मिंबरान में आते हैं वो। तो अबुल कासिम अशाबी ये भी हैं, खलील मुतरान ये भी हैं, ये दोनों रोमांसी शायर हैं। चलिए, अल मदरसतुल रोमांसिया हिय समरतु इत्तिसाल अल अरब बिल आलम अल गरबी, ये कह रहे हैं कि रोमानवी जो मकतबा फिक्र है ये अरब का मगरिबी दुनिया से ताल्लुक का नतीजा है। फिर कह रहे हैं अल मदरसतुल रोमांसिया तुअद्दु सौरतन अल अदब अल क्लासिकी अल जदीद, कि रोमांसिया जो है, मदरसा रोमांसिया वो जदीद क्लासिकी मकतब फिक्र के खिलाफ जो है बगावत शुमार किया जाता है। तो बताइए इन दोनों स्टेटमेंट के बारे में। दोनों सही है। ठीक है, दोनों के दोनों सही होंगे। ठीक है, मदरसतुल दीवान भी और मदरसतुल रोमांसिया दोनों ही जो है वो अल मजहब अल क्लासिकी के अपोजिट में वजूद में आए, ऑपोजिट। चलिए, अल किताब अल्लज़ी मौदूउहु अल अदब सुन्नतन व विजहतुहु अल इबाना अनिल मज़हब अल जदीद फी अश-शअर वन नक़्द वल किताबा, यानी वो किताब जिसका मौजू उमूमी तौर पर अदब है, व विजहतुहु लेकिन उसका मकसद जो है अल इबाना अनिल मज़हब अल जदीद, जदीद मकतब फिक्र की वजाहत करना, शायरी के अंदर, तनकीद निगारी में और तहरीर में, यानी किताबत में। तो वो कौन सी किताब है, अलगिरबाल है, फिल अदबी है, उसलूब नक्द अल अदबी है, दीवान फिल अदबी वन नक्द है। जी, ये होगा। तो जीम ऑप्शन होगा। ठीक है, इसका अदब मौजू है आमतौर से, लेकिन इसमें जो है हर यानी शायरी हो चाहे तनकीद निगारी हो या तकरीर हो, हर एक के अंदर जो है मतलब जिद्दत पैदा करना। अब दो स्टेटमेंट दिए हुए हैं, बहारत मदरसा ये किनकी है? रोमांसिया। दीवान फिल फिर अदब वन नक्द किनकी है? ये अब्बास महमूद अलक्काद और अब्दुल कादिर माज़नी, ये वही जिसमें ऊपर पूछा गया था, वो नक्ल किया गया अच्छा है अच्छा जो, तो वही है अच्छा असल अच्छा नाम। अच्छा अच्छा। हम्म। ظهرت المدرسة الرومانسية لتكون تعبيرا صادقا عن العواطف الداخلية للإنسان، ये कह रहे हैं कि रोमानी मदरसा जो है वो जाहिर हुआ ताकि वो जो है इंसान के अंदरूनी जज्बात की सच्ची ताबीर बने। दूसरा है कि रफ़ज़तिल मदरसा रोमांसिया मुबालगत अल इत्तिजाह अल क्लासिकी फी ताज़ीम अल अक्ल व इमानिही फी तमजीद अल उलमा, ये मदरसा रोमांसिया जो है यानी रोमानवी जो मदरसा है, जो मकतबा फिक्र है, उसने नकारा, रफदा मतलब ठुकराना, नकारना, उसने नकारा मुबालगतुल इत्तिजाह अल क्लासिकी की ताज़ीम अल अक्ल, यानी क्लासिकी रुझान के अक्ल की बड़ाई में मुबालगा करने को। ठीक है, कि क्लासिकी जो रुझान था उसमें अक्ल को बहुत बड़ा माना जाता था, उसकी बड़ी ताजीम थी, तो उसमें मुबालगा आराई पाई जाती थी इनके यहाँ। तो मदरसा रोमांसिया ने जो है उसको नकारा है। दूसरी चीज किसको नकारा है, ईमान ही की तमजीद उलमा, यानी जो अजीम शख्सियात हैं उनकी बुजुर्गी बयान करने में मुबालगा आराई करने, ईमान किसी चीज को मतलब गहराई के साथ करना। तो ये दोनों चीजें यानी अक्ल की बड़ाई
اور عظیم شخصیات کی بیجا تعریف میں مبالغہ آرائی کو جو ہے اس نے نکارا ہے۔ تو بتائیے ان دونوں اسٹیٹمنٹ کے بارے میں۔ دونوں صحیح ہے۔ تو صحیح ہے۔ یہ بھی بالکل، یہ بھی دونوں کے دونوں صحیح ہیں، ٹھیک ہے۔ رومانسیہ کا مطلب یہ ذہن میں رکھنا کہ یہ جذبات کی سچی تعبیر ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس میں جو ہے رفضت المدرسہ رومانسیہ، تو یہاں مبالغہ آرائی کے یہاں ان چیزوں میں نہیں پائی جاتی۔ من هو الذی مہد الطریق، وہ کون ہے جس نے راستہ ہموار کیا رمزی رجحان کے لیے، یعنی علامتی رجحان کے لیے، فی الادب العربی، عربی ادب میں۔ تو نجیب محفوظ ہیں، الیاس قنصل ہیں، سعید عقل ہیں، یا اسی طریقے سے عباس محمود الفقاد ہیں۔ ترجیم سب ہوگا۔ سے پہلے جو ہیں، ہاں سب سے پہلے جو ہیں وہ سعید عقل ہیں جس نے رمزیہ کا استعمال کیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کو یاد رکھنا رائٹ ہے نا عربی ادب کے اندر۔ ہاں بالکل رائٹ، سر، سعید رائٹ عقل ہی مانا مانے جاتا ہے جائیں نا؟ گے۔ ہاں جی سر۔ جی جی رائٹ، جی جی رائٹ، سب سے پہلے یہی ہیں، تو رائٹ بھی یہی ہوں گے عربی ادب کے اندر، ٹھیک ہے۔ تو سعید عقل جو ہیں عربی ادب کے اندر، اور فرانس کے اندر کوئی اور ہے، نام میرے فی الحال ذہن میں نہیں ہے، لیکن عربی ادب کے اندر سعید عقل کو جو ہے رائٹ مانا جاتا ہے، رمزیہ۔ معتبر الحرکہ الواقعیہ انعکاسا للحیات الحقیقیہ، یہ کہہ رہے ہیں کہ حرکہ واقعیہ جو ہے اس کو حقیقی زندگی کا عکس مانا جاتا ہے۔ الحرکہ الواقعیہ نشاط فی النصف الثانی من القرن العشرین فی فرنسا۔ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ واقعیت کی یعنی حرکہ واقعیہ جو ہے وہ 20ویں صدی کے نصف ثانی میں اس کا نشو و نما پائی اس نے فرانس کے اندر۔ تو بتائیے ان دونوں اسٹیٹمنٹ کے بارے میں۔ جی پہلا صحیح دوسرا غلط۔ پہلا صحیح ہے بالکل، کیونکہ زندگی کی عکاس ہے، اور حرکہ واقعیہ آپ پڑھ کے آئے ہیں کہ فی النصف الثانی، جی فی النصف القرن الثانی من التاسع القرن التاسع عشر، نہ کہ من القرن العشرین۔ تو من القرن التاسع عشر ہوگا تو صحیح ہو جائے گا، اس لیے یہ غلط ہو گیا دوسرا یہاں عشرین کی وجہ سے، اور ہمارا یہ آپشن ہوگا جی۔ اب یہاں یہ ہے کہ عبر شعراء هذا الاتجاه عن واقع حیاتهم وحیات شعوبهم۔ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ شعراء، اس رجحان کے شعراء نے، اب آپ کو پتہ لگانا ہے کہ کون سے مدرسے کی بات چل رہی ہے، کون سے مکتب فکر کی بات چل رہی ہے، کہ اس رجحان کے شعراء نے اپنی زندگی کے حقائق کو اور اپنی قوم کی زندگی کے حقائق کو بیان کیا ہے۔ وصوروا مراحل النضال الوطني في وقت كانت معظم بلادهم ان لم يكن كلها ترزخ تحت وطأة الاحتلال، اور انہوں نے یعنی قومی جد و جہد، نضال سے مراد ہے جد و جہد، اور انہوں نے قومی جد و جہد کے مراحل کی تصویر کشی کی ہے ایسے وقت میں جبکہ ان کے اکثر ملک جو تھے، اگرچہ تمام کے تمام نہیں، یعنی اکثر ملک جو تھے وہ احتلال کے تسلط کے چلے تھے، ٹھیک ہے۔ احتلال یعنی جو نو آبادیاتی وہ ہوتا ہے اس کو بولتے ہیں احتلال، یعنی کسی دوسری قوم کا جو ہے، کسی دوسری جگہ کے لوگوں کا کسی جگہ پر آ کر جو ہے قابض ہو جانا، اس کو بولتے ہیں، اور پھر اپنی حکومت وہاں چلانا۔ احتلال کے مطلب تسلط میں تھی۔ وحاولوا ایقاظ الہمم، اور ان لوگوں نے جو ہے یعنی ان شعراء نے جو ہے ہمتوں کو بیدار کرنے کی کوشش کی، لإحداث نہضۃ شاملہ، ایک ہمگیر بیداری پیدا کرنے کے لیے تعلیم کے اندر، سیاست کے اندر اور آبادی کے اندر۔ هذه العبارہ تشیر الی، یہ عبارت جو ہے کس کی طرف اشارہ کرتی ہے؟ المدرسہ الکلاسیکیہ الجدیدہ، المدرسہ الواقعیہ، المدرسہ الرومانسیہ، المدرسہ الرمزیہ۔ تو اس چیز کو ذہن میں رکھنا، ان واقع حیاتہم و حیات شعوبہم وصوروا ہم نے اوپر بھی بتایا تھا آپ کو کہ جب ان کے یہاں جنگ ہوئی، استعمار کے نتیجے میں دوسرے لوگ قابض ہوئے، اور انہوں نے اپنی زندگی کی جو ان کی مشکلات تھی، پریشانیاں تھیں، ان کو جیسی پریشانیاں تھیں، جو کچھ احوال پیش آ رہے تھے، ان کو بالکل ویسے ہی بیان کیا انہوں نے۔ تو کون سی مدرسے کی طرف اشارہ کرتی ہیں یہ چیز؟ سر بی المدرسہ لگتا ہے اس سے تو، الواقعیہ۔ بے آپشن اے المدرسہ الف۔ الواقعیہ،
عبر شعراء هذا الاتجاه عن واقع حياتهم وحياة شعوبهم وصوروا مراحل النضال سر الوطني یہ في أفريقيا على بعض کلاسیکیہ جدیدہ بلادها. ہوگا نا؟ دیکھیے، حاولوا إيقاظ الهمم لإحداث سب سے پہلے انہوں نے جگایا تھا نا قوم کو، تو ہاں کلاسیکیہ ٹھیک ہے جدیدہ ٹھیک ہے یہ ہوا تھا. ہاں کیونکہ حافظ ابراہیم وغیرہ اور ان کے جو ہیں ملتے ہیں وہ قصائد اس طرح کے، جیسا کہ انہوں نے حادثۃ الدنشوائے وغیرہ لکھا ہے اور اس اپنی قوم کی حالت کو بیان کیا ہے اس وقت جو تھی چیزیں، اور تمسخرانہ انداز میں تحکمانہ انداز میں انہوں نے پیش کیا ہے شاعری کے اندر، تاکہ قوم کے اندر جو ہے بیداری پیدا ہو. بالکل صحیح ہے. تو مدرسہ کلاسیکی جدیدہ سب سے پہلی وہ چیز. ٹھیک ہے یہ ٹھیک انواع ہے. ایسے دھوکے میں لیکن ڈالنا اس کے چاہتے جو ہیں. خصائص ہم نے پڑھے ہیں سر اس میں تو نہیں ہے یہ. کیا اس کی کلاس؟ سر کلاسیکیہ کے جو خصائص پڑھے تھے ہم نے ہاں دیکھو ایک اس میں چیز یہ ہوتی چیز ہے نہیں تھی. کہ ضروری نہیں ہے کہ یہ جو چیز خصائص میں آپ نہیں ہے، لیکن جو ہاں سر نے پڑھایا تھا اس میں ہے، مطلب فرنٹ تو اس پہلے ہی پیج سے سر نے پڑھایا تھا جب مدرسہ کلاسیکیہ کہ یہ ہے پورا پیراگراف. اچھا اس میں ہے تو ہاں تو وہاں دیکھ لیجئے گا. اور پھر ویسے بھی دیکھیے کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ ضروری نہیں کہ ہر کتاب جو ہے ہاں یہ کسی چیز کلاسیکیہ کو جدیدہ پورا ہی ہے، احاطہ کرے گی. ہاں ہاں کلاسیکی یہ جدیدہ ہی ہوگا. ٹھیک ہے. کتاب مجھے میں بھی لکھا قصائد ہوا کچھ ہے. یاد، ہاں کچھ قصائد مجھے یاد آئے ہیں اس طرح کے جو مطلب اسی لیے لکھے گئے تھے تاکہ قوم کے اندر جو ہے بیداری ہو تعلیم کے سلسلے میں. اور اس میں آپ اسی کو حادثۃ الدنشوائے اسی قصیدے کو اٹھا کر کے دیکھیں گے تو اندازہ ہوگا اس سے. اور اس میں حافظ ابراہیم نے بھی انواع بہت سارے اس سر ہے طرح نا، کے جو انواع حیاتی، اس سے اصل میں دھوکے میں ڈالنا چاہا ہے کوشچن والے نے. ہاں ہاں لیکن وہ اب آپ کو دیکھنا ہے نا. نہیں بالکل جاتا ہے اس طرف ذہن بھی واقعیت کی طرف، میرا خود گیا شروع میں، لیکن جب آپ نے المدرسہ الکلاسیکیہ کہا ہے تو وہی ہے، بالکل صحیح ہے. تو اس میں یاد رکھیے اسی طرح. اب یہ اس سے مطلب کانسیپٹ کلیئر ہو گیا نا آپ کا. اب اگر دوسرا سوال بھی بنتا ہے اس سے تو آپ کے ذہن میں آ جائے گی چیز. جی. قارن بین المدارس الادبیہ المختلفہ من حیث ترتیب ظہوریہ، ان کے ظہور کی ترتیب کے حساب سے آپ کو جو ہے وہ بتانا ہے یہاں. تو المدرسہ الواقعیہ رابعہ سب سے پہلے کون وجود میں آیا ہے؟ سب سے پہلے بتائیے کون سا وجود میں آیا سال مدرسۃ ہے؟ الباس. سی واقعیہ آیا ہے، سال مدرسہ سی. مدرسۃ الباسی والاحیاء سب سے پہلے وجود میں آیا. پھر دوسرے نمبر پر سی کون سا آیا کا ہے؟ پہلا ہے دوسرے مدرسہ پر رومانسیہ. جی دوسرا رومانسیہ جو ہے کیونکہ یہاں مدرسۃ الدیوان نہیں دیا ہوا ہے، دوسری تحریک وہ ہے الگ ہے، لیکن یہاں جو ہوگا رومانسیہ ہو جائے گا. جی چلیے اب تیسرا کون سا ہوگا؟ رمضیہ. واقعیہ، تو دوسرے تیسرا جو ہے واقعیہ ہو جائے گا. واقعیہ ہو جائے گا. جی. اور چوتھا کون سا ہوگا؟ یہ بس رمزیہ ہو بچا جائے بھائی. گا. ٹھیک ہے. تو ان کو یاد رکھیے، پہلے جو ہے سب سے پہلے مدرسۃ الباقی والاحیاء، دوسرے نمبر پر مدرسۃ الدیوان، تیسرے نمبر پر جو ہے مدرسۃ الرومانسیہ، چوتھے نمبر پر واقعیہ، پانچویں نمبر پر رمزیہ. جی اچھا اس طرح سے یاد دیوان رکھیے. دوسرے نمبر پہ ہے. دیوان دوسرے نمبر پر ہے. چلیے اس طرح کون سا صحیح ہوگا؟ A3 جو ہے وہ اس کے اندر ہے تو یہاں صحیح ہو جائے. ليس من اعضاء الحركه الرمزيه في الادب العربي، یہ کہہ رہے ہیں کہ ادب عربی کے اندر رمزیہ تحریک کے اعضاء میں سے کون نہیں ہے؟ احمد ذکی ابو شادی، احمد محرم، حسن کامل الصیرفی اور عبد الوہاب بیاتی. احمد ذکی وہ شادی ہوں گے. احمد محرم، احمد محمد، احمد احمد محرم نہیں ہے. محرم. ٹھیک ہے. ہاں احمد محرم کا تعلق کس سے ہے؟ خیال میں ان کا اس کے کلاسیکیہ اینڈ سے ہے یا والے کس سے. سے ہے ذہن میں نہیں. ٹھیک ہے اس کو دیکھ سر لیجئے گا یہ نیو احمد محرم کلاسیکی وغیرہ. مدرسہ کلاسیکیہ جدیدہ سے ہے محرم کا. اچھا اچھا ٹھیک. احمد محرم جو ہے یہ نہیں ہوں گے یہاں. باقی رمزیہ کا استعمال احمد ذکی ابو شادی کے یہاں بھی ملتا ہے، حسن کامل سیرفی کے یہاں بھی، اور عبد الوہاب بیاتی اسی کے اعضاء میں سے آتے ہیں. ظاہرت المدرسہ الرمزیہ، اب یہ کہہ رہے ہیں اس کو دیکھیے سوال کو کہ مدرسہ رمزیہ جو ہے یہ وجود میں آیا ہے مدرسہ رومانسیہ کے خلاف بغاوت میں. مطلب
मदरसा रोमांसिया से बगावत करते हुए वजूद में आए हैं। दूसरा स्टेटमेंट है युअब्बिरुल मुंतिमून इलल हरका रमजिया अन तजारिबिहिम अल अदबिय्या वल फलसफिय्या अल मुख्तलिफा बिवासितति रमज़ वल इशारत वत तलमीह, के रमजी तहरीक से निस्बत रखने वाले जो हैं वो अपने अदबी तजर्बात को बयान करते हैं, अपने मुख्तलिफ फ़लसफ़े को बयान करते हैं। इसी किस वास्ते से? रम्ज, इशारा और तलमीह के वास्ते से। तो बताइए इन दोनों स्टेटमेंट के बारे में। पहला गलत, सर दूसरा सही। पहला गलत होगा, वाकईया के रद में है। वाकईया के रद, बिल्कुल। तो ये गलत हो जाएगा हमारा, ठीक है। तो ये कह रहे हैं मन हुआ अल्लज़ी युअतबरु अबन लिल हरका अल वाक़िय्या लिल अदब अल आलमी, तो वो कौन है जो अदब आलमी में, ठीक है, यानी आलमी अदब के जो हैं आलमी अदब में वाक़िय्या के सैय्यद तहरीक के और बाप शुमार, फाउंडर माने जाते हैं, मतलब वो अब अबुल हरका अल वाक़िय्या माने जाते हैं आलमी अदब में। ये सवाल बलजाक। आता भी है, हाँ। तो बलजाक। बलजाक, बलजाक है वो, ठीक है। सवाल भी आया हुआ तो इस तरह के आ जाते हैं वो। तो अबुल हरका अल वाक़िय्या जो है वो बलजाक है, ठीक है, आलमी अदब में। अब यहाँ मैच करना है आपको तारीख वफात के एतबार से। तो अहमद ज़की अबू शादी की वफात कब हुई है? 1955। 1955 में। इनकी पैदाइश कब हुई है अहमद ज़की अबू शादी की? 1894 शायद। 1892। 1892 कंफर्म है? चलिए। अब्दुल रहमान शुक्री की वफात कब हुई है? 1958 के अंदर हुई है। और अब्दुल कादिर माजनी की वफात कब हुई है? 1949। 1949 में। और अब्बास महमूद अल लक्काद की वफात हुई है 1964 के अंदर, ठीक है। तो इस तरह देखेंगे A3 और A3 जो है यही है, B4 भी यही है, तो बा ऑप्शन सही हो जाएगा। अब यहाँ देखिए लैसा मिनल अलाम लिल हरकतिर रोमांसिया फिल अदबिल आलमी, यानी ये कह रहे हैं कि अदब आलमी के अंदर जो है रोमांसी या तहरीक के आलाम में से कौन से नहीं है। तो रोमांसिया के जितने भी आलाम हैं उनको भी देख लीजिएगा आप, बस यहाँ आपको एक बताना है कि कौन सा नहीं होगा। तो ये जॉन जाक रूसो जो है ये नहीं होगा। विलियम ब्लेक जो है वो भी रोमांसिया के उसमें से हैं, और हेनरी जेम्स ये भी, गोता जो है ये भी। तो अपनी किताब में ये जो इनके जो आलाम है, क्योंकि उनसे भी सवाल पूछे जा रहे हैं, तो इसलिए जो है आप वहाँ सब शख्सियात को देख लीजिएगा। तो जॉन जॉक रूसो नहीं है। अब यहाँ मन हुआ अल मुफक्किर वल अदीब अल्लज़ी युअद्दु राइद रोमांसी अल हदीस फिल अदब अल आलमी, ये कह रहे हैं कि वो मुफक्किर और अदीब कौन है जो कि जदीद रोमांसिया के राइड माने जाते हैं अदब आलमी के अंदर, आलमी अदब में। तो वो कौन होंगे? जी, शेरनी। गाइदुर रोमांसिया अल हदीस। एक तो कदीमा हो जान गई, जाक हदीसा की कौन माने जाते हैं? तो ये जो है जान विलियम ब्लॉक। हदीसा में आते हैं। जान जान जो क्रूसो जो है ये हदीसा में है, और कदीम जो है ये लोग हैं, विलियम ब्लेक हैं, हेनरी जेम्स हैं, और गोता जो है ये। चलिए। रुवादु मदरसत दीवान यहतमून बिवहदतिल काफिया बिवहदतिल वज़न सर वल फिर ऊपर काफिया। कैसे गलत हुआ? जान ऊपर जक फिर रोसो, जीम ठीक है सर। जान जीम जक रोसो ऊपर भी ठीक होगा ना, फिर आलिम में भी तो आएगा ना, जो हदीसा में है तो वो पूरे आलिम में भी तो आएगा। देखिए रोमांसिया के इन्होंने एक तो जदीद दौर में और एक कदीम दौर के, इस तरह इन्होंने तकसीम कर दी है। वैसे तो सवाल वो होना चाहिए था, बिल्कुल सही है वैसे आपका, लेकिन वहाँ अगर हम ये इस तरह का सवाल वो किया है तो उसमें हम ये करेंगे कि जो जदीद रोमांसिया है के राइट जो है जान जो क्रूसो माने जाएंगे, और कदीम में ये नहीं थे तो विलियम ब्लेक, हेनरी जेम्स और गोता जो है ये माने जाएंगे। जदीद और कदीम कर सर देंगे ऊपर इसको। कदीम ने ना पूछा है, ऊपर अदब आलिम में पूछा है, तो फिर ये उसमें आएंगे ना, जान जक रोसो भी। दब आलमी का इन्होंने दो तकसीम की ना रोमांसिया की,
تو یہاں اسی کے حساب سے مطلب ادب عالمی قدیم کے اندر اور ادب عالمی جدید میں الرومانسیہ الحدیثہ. ٹھیک ہے، 1 منٹ اس کو دیکھتے ہیں. سوال آپ سے صحیح ہے ویسے. رواد مدرسۃ الدیوان یہتمون بوحدۃ الوزن والقافیہ. مدرسۃ الدیوان کے جو رائدین ہیں وہ اہتمام کر دیتے قافیہ اور وزن کی وحدت کا. ٹھیک ہے، منعا للملل، اکتاہٹ کو دور کرتے ہوئے، ودعوت الی الشعر المرسل، اور ودعوت الی الشعر المرسل، اور شعر مرسل کی دعوت دیتے تھے. دوسرا اسٹیٹمنٹ کیا ہے؟ ہم یستخدمون طریقۃ الحکایہ فی عرض الافکار والاعمال. وہ جو ہیں حکایت کا طرز اپناتے تھے، استعمال کرتے تھے فکر کو اور اعمال کو پیش کرنے میں. ویجددون فی الموضوعات غیر المالوفہ، اور وہ غیر مانوس موضوعات میں جو ہیں تجدید کیا کرتے تھے، جدت سے کام لیا کرتے تھے. تو بتائیے مدرسۃ الدیوان کے حوالے سے ان دونوں اسٹیٹمنٹ کے بارے میں. جی پھر پہلا غلط ہوگا کیوں غلط ہوگا پہلا والا؟ کہ وہ یہ وحدت وحدت الوزن وزن اور قافیہ کا قافیہ کا اہتمام نہیں اہتمام. کرتے تھے. تو ان کے یہاں یہ چیز نہیں تھی، وزن تو ہوتا تھا لیکن قافیے کی وحدت کے قائل نہیں تھے یہ، کیونکہ وزن کے بغیر تو شاعری ہی نہیں ہوتی ہے. وزن تو جو شعر حر ہے اس کے اندر بھی پایا جاتا ہے، لیکن قافیہ اس کے اندر نہیں ہوتا، قافیہ چینج ہوتا رہتا ہے. تو قافیے کی وحدت کے قائل، قافیہ اور وزن کے ایک ساتھ وہ قائل نہیں تھے. اس کے قائل کون لوگ تھے؟ مدرسۃ الباس والاحیاء سے تعلق رکھنے والے، یا قدیم، کیونکہ قدیم شاعری کی وہ پیروی کرتے تھے، اور قدیم شاعری میں جو ہے وزن اور قافیے دونوں کا اہتمام کیا جاتا تھا. تو یہ پہلا اس لیے غلط ہو جائے گا. البتہ دوسرا جو ہے کہ وہ جدت، موضوعات کے اندر جو ہے تجدید سے کام لیا کرتے تھے، جدت سے کام لیا کرتے تھے، اور افکار اور اعمال کو پیش کرنے میں وہ حکایت کا، کہانی کا طرز اختیار کیا کرتے تھے. تو یہ مدرسۃ الدیوان کے حوالے سے یہ اسٹیٹمنٹ صحیح ہوگا، ہے نا. تو اس طرح ہمارا کون سا آپشن ہو جائے گا؟ یہ جیم ہو جائے گا، وہ دال ہو جائے گا. وہ لیس ممن ینتمون الی الجماعۃ الشرعیہ المسمات بجماعت ابولو. یعنی ان لوگوں میں سے کون نہیں ہے جو ایک شہری جماعت سے تعلق رکھتے ہیں جس جماعت کا نام جو ہے جماعت ابولو ہے. یعنی جماعت ابولو سے تعلق رکھنے والے کون نہیں ہے؟ ابراہیم ناجی، علی محمود طاہا، کامل کیلانی، جمیل صدقی الزہاوی. کون نہیں ہوں گے؟ جمیل صدقی. ہاں، جمیل صدقی الزہاوی کس کس سے تعلق رکھتے ہیں؟ کلاسیکیہ الجدیدہ سے. اور رمزیہ بھی ان کے یہاں پائی جاتی ہے نا، رمز کا بھی جمیل صدقی الزہاوی نے استعمال کیا، اور کلاسیکیہ دونوں سے تعلق ہے. ٹھیک ہے. قارن بین دواوین ابی شادی وسنت طباعی، وہ طباعتی ہی، یعنی اس کی طباعت کے اعتبار سے آپ کو جو ہے ترتیب لگانی ہے ابو شادی کے جو دواوین. تو سب سے پہلے دیوان کون سا آیا ہے ان کا؟ جی، سب سے پہلا دیوان کس سن میں آیا ہے؟ اگر ترتیب بھی یاد رکھیں گے تو وہ بھی کافی ہے، اور تاریخ یاد کرنے کی پھر ضرورت نہیں آتی. عام طور سے آپ کو ترتیب یاد ہے تو تاریخ کو آپ آسانی کے ساتھ جو ہے. جی بتائیے. 1925 میں کون سا آیا ہے؟ انین و رنین. اور پھر کون سا ہے 1924 کے اندر؟ کیا ہو گئے؟ زینب. اور اشاعت و ظلال کب ہو گئے؟ یہ ہو جائے گا سی. ٹھیک ہے، C3 مطلب. اور عودت الراعی 1942. اس طرح دیکھیں گے A4، تو A4 جو ہے وہ یہی ہے، D2 بھی یہی ہے، تو اس لیے ہمارا یہ آپشن صحیح ہو جائے گا. علی اسلوب اعتمد الاتباعیون فی نظمہ. اب یہاں کہہ رہے ہیں کہ کس اسلوب پر جو ہے اتباعیین نے جو ہے اعتماد کیا ہے اپنی نظم کے اندر؟ وجدانی، فلسفی، علمی، خطابی. آواز آ رہی ہے میری آپ لوگوں کو؟ خطابی سر،
जी सर। हाँ, तो खिताबी उसलूब पर जो है एतमाद किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है अलमदरसा सर अल्लती उससे तऊदु इलल इत्तिबाइयुन उसूर से अद्दहब। मुराद कौन है? इत्तिबाइयुन से मुराद वही तकलीद करने वाले। ये मदरसा क्लासिकिया वाले। जी जी। المدرسة التي تعود إلى العصور الذهبية في الشعر العربي وخاصة العصر العباسي وإحياء رموزها وتقليدها الشعرية وقوامها تو وہ مدرسہ جو مطلب لوٹتا ہے عصور ذہبیہ کی جانب، یعنی جو عہد زرعی ہیں ان کی جانب لوٹتا ہے شعر عربی کے اندر، اور خاص طور سے عصر عباسی، اور وإحیاء رموزها وتقالیدها الشعریہ، اور اسی طریقے سے اس کے رموز اسرار کے احیاء کرنے کی جانب، اور اس کی شعری تقالید جو اس کی شعری روایات ہیں ان کی پیروی کی جانب، وقوامها على الفاظ الحیہ القویہ، اور اس کی جو بنیاد ہے وہ کیا ہے؟ زندہ اور طاقتور الفاظ ہیں۔ تو بتائیے کون سا مدرسہ ہے وہ جو قدیم زمانے کی جو ہے پیروی کرتا ہے، اور شعری جو روایات ہیں ان کی بھی پیروی کرتا ہے، اور وہ اس کے اندر جو ہے طاقتور الفاظ کے استعمال کرتا ہے؟ جی क्लासिकिया سمپل سا जदीद। ہے جی، یہ کلاسیکیہ جدیدہ ہو جائے گا۔ اب یہاں دو اسٹیٹمنٹ ہے بڑے بڑے، ان کو دیکھیے کہ مدرسۃ الاحیاء یعتبرون البیت کہ مدرسۃ الاحیاء، یعنی یہاں مراد ہے اہل مدرسۃ الاحیاء، جب یہ یعتبرون ہم کریں گے مدرسۃ الاحیاء کے ماننے والے جو تھے وہ وحدت القصیدہ کے قائل تھے، ٹھیک ہے، یعنی بیت کو جو ہے وہ وحدت قصیدے کی ایک اکائی مانتے تھے، وذالک یجعلها مفککا، اور اسی لیے وہ اس کو جو ہے مطلب وہ بکھرا ہوا ہوتا تھا، وہ جو قصیدہ جو ہے مطلب اس کی غیر مترابطہ، اور وہ غیر مرتب ہوتا تھا، ٹھیک ہے، کہ مدرسۃ الباقی والاحیاء سے تعلق رکھنے والے جو ہیں وہ بیت کو کیا مانتے تھے؟ قصیدے کا ایک وحدت مانتے تھے، ایک اکائی مانتے تھے، اور اسی لیے وہ اس کو کیا کرتے تھے؟ منتشر انداز میں وہ رکھتے تھے، غیر مربوط، لأنہم یتابعون القدماء، اس لیے کہ وہ قدامہ کی جو ہے پیروی کیا کرتے تھے، قدیم شعراء کی، فی تعدد اغراض القصیدہ، قصیدے کی اغراض سے مراد ہوتے ہیں یعنی موضوعات کے متعدد ہونے میں، جیسے کہ من البدء بالغزل، کبھی غزل سے وہ آغاز کرتے تھے، وصف سے، مدح سے، والحکمہ اور حکمت سے، ولذلك يمكن حذف بعض الابیات او نقلها من مکانها الى مکان نفس، اسی لیے جو ہے بعض اشعار کا جو ہے وہ حذف کرنا ممکن ہوتا تھا، یا ان کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرنا جو ہے ممکن ہوتا تھا، ٹھیک ہے۔ اب دوسرا اسٹیٹمنٹ ایک منٹ دیکھتے ہیں، اور اب یہ جو ہے اما شعراء مدرسۃ الدیوان فیدعون الی الوحدۃ العضویہ، اور جو شعراء مدرسۃ الدیوان ہیں وہ کس کی طرف دعوت دیتے ہیں؟ یعنی وہ عضوی وحدت کی جو ہے دعوت دیتے ہیں، بحیث اس طور پر کہ تدور القصیدہ حول موضوع، یہ وحدہ عضویہ کیا ہے؟ یعنی یہ کہ قصیدہ جو ہے وہ ایک ہی موضوع کے ارد گرد ہونا چاہیے، مع ملائمت الالفاظ والصور للجو النفسی، اور جو نفسیاتی فضا ہے اس میں جو ہے الفاظ اور تصویر کشی جو ہے وہ اس کے ساتھ ہم آہنگ ہونی چاہیے۔ تو بتائیے ان دونوں اسٹیٹمنٹ کے بارے میں۔ سر اسٹیٹمنٹ 1 غیر مترابطہ میں یہ جو ہے اس کی وجہ سے غلط ہو جائے گا۔ پہلا اسٹیٹمنٹ جی سر کیونکہ دیکھیے مربوط ایک تو بات، ہوتے تھے نا۔ ہاں میں سمجھاتا ہوں آپ کو، دیکھیے قدیم دور کی جو شاعری ہوتی تھی نا، تو اس کے اندر آپ کیا دیکھیں گے کہ دو شعر ہوئے، پھر کچھ دوسرا ہوا، پھر وہاں وصف آ گیا، کبھی غزل آ گئی، اور پھر بعد میں وصف شکار کا وصف بیان کرنے لگے، کبھی محبوبہ کا وصف بیان کر رہے ہیں، تو وہ کیا ہوتی تھی؟ وہاں نظم نہیں تھا، انتظام نہیں ہوتا تھا، ٹھیک ہے، غیر مربوط ہوتا تھا وہ۔ تو اگر مثال کے طور پر ہے نا، مثال کے طور پر چلو کھانا لاؤ، کسی ہاں وہاں چلو نا، چلو نا، ماں بیٹھ کے سب تھوڑا دیکھو، سا، ارے باپ رے باپ، کھڑی ہو کے دیکھو گے تو دکھے گا، چشمہ لگا اور کیا ہے یہ؟ تھوڑا خیال رکھیے، ہے نا، بولنے میں جو ہے خیال رکھا کریں کہ مائک آن تو نہیں ہے۔ چلیے، تو اس میں جو تھا
آپ دیکھیں گے کہ وہ قصیدہ جو ہوتا تھا غیر مربوط ہوتا تھا کس کے لحاظ سے؟ اغراض کے لحاظ سے، ٹھیک ہے؟ جیسے مثال کے طور پر امراء القیس کا لیں تو وہ اطلال سے شروع کرتا ہے، پھر کچھ محبوبہ کے تعلق سے وہ لاتا ہے اشعار، اور پھر جو ہے وہ رات کا وصف بیان کرتا ہے، پھر محبوبہ کا وصف بیان کرتا ہے، پھر وہ گھوڑے کا وصف بیان کرنے لگتا ہے۔ تو اب اگر ان میں سے آپ اشعار کو ادھر ادھر کرنا چاہیں، ایک کی جگہ دوسرے کو رکھنا چاہیں، تو قصیدے کے اس کے اندر کوئی فرق پڑے گا؟ کیونکہ ایک ہی قصیدے کے اندر متعدد موضوعات ہوا کرتے تھے، ہے نا؟ سر یعنی اس وہاں لحاظ سے کہیں عباسی دور تک کی جتنی شاعری ہے اغراض کے لحاظ سے وہ مربوط نہیں ہے۔ مربوط نہیں ہے، جی بالکل۔ تو سمجھ میں آیا قصیدے کا معاملہ یہ وحدت جی القصیدہ۔ سر۔ لیکن جدید دور کے اندر کیا ہے کہ پورا قصیدہ ایک ہی موضوع پر ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر تعلیم سے شروع ہوا تو تعلیم پہ ہی رہے گا، دوسرے موضوعات اس کے اندر نہیں آئیں گے، دوسری اغراض اس کے اندر نہیں آئیں گی، تو اس لیے وہ قصیدہ پورا ایک یونٹ مانا جاتا ہے نا؟ وہاں بیت کو یونٹ مانا گیا ہے نا؟ ہر شعر اپنے آپ میں ایک مستقل مطلب وہ ہے، اس کو آپ الگ کر سکتے ہیں، ادھر ادھر رکھ سکتے ہیں، تو اس سے معانی کے اندر کوئی فرق آنے والا نہیں ہے۔ لیکن جو جدید دور کی جو مدرسۃ الدیوان کے یہاں جو ہے، وہاں وہ پورا قصیدہ ایک ہی موضوع پر ہوتا ہے۔ اگر ہم وہاں سے ایک شعر کو حذف کر دیں بیچ سے تو اس کا جو پورا مضمون ہے وہ بگڑ جاتا ہے، مطلب وہ جو ہے بات پھر ادھوری سی نظر آتی ہے۔ کلیئر ہوئے دونوں اسٹیٹمنٹ؟ جی سر۔ تو بتائیے اب اس لحاظ سے بتائیے۔ سر دونوں صحیح ہے۔ دونوں صحیح ہو جائیں گے۔ الشاعر الذي ظهرت على يده المسرحية الشعرية، یعنی وہ شاعر جن کے ہاتھ پر جو ہے مسرحیہ شعریہ کی ظاہر ہوا ہے، یعنی وجود میں آیا ہے، تو ینتمی الی مدرسۃ الواقعیہ، مدرسہ رومانسیہ، مدرسہ رمزیہ، مدرسۃ الاحیاء۔ کن کے ہاتھ پر شعری مسرحیہ جو ہے وجود میں آیا ہے؟ مدرسۃ الاحیاء۔ ہاں، احمد شوقی، اور احمد شوقی کا تعلق جو ہے وہ وہ مدرسۃ الباقی والاحیاء سے، ٹھیک ہے؟ اب یہاں آپ کو میچ کرنا ہے یہ کہ الظاہر کس کا ہے؟ رشید سلیم جی۔ خوری۔ یہ دنیا کس کا ہے؟ رشید ایوب۔ فواکہ رجعیہ کس کا ہے؟ الیاس فرحات۔ اور اسرار البلاء طروسی، نصیب عریضہ، ٹھیک ہے؟ تو ظاہر ہم دیکھیں گے A3 جو ہے وہ یہی ہے، اور D2 بھی یہی ہے، تو ہمارا جیم آپشن صحیح ہو جائے گا۔ اب یہاں لیس من خصائص المدرسہ الکلاسیکیہ الجدیدہ، یہ کہہ رہے ہیں کہ مدرسہ کلاسیکیہ جدیدہ کی خصوصیات میں سے کون سی نہیں ہے؟ الاقتراب من الواقع والابتعاد عن نزوات الخیال، یہ کہہ رہے ہیں کہ حقیقت سے قریب ہونا کلاسیکیہ جدیدہ، حقیقت سے قریب، اور اس کی خصوصیات میں سے کون سی نہیں ہے وہ آپ کو چننا ہوگا۔ یعنی حقیقت سے قریب ہونا اور خیال سے دور ہونا، استخدام العقل فی النص الادبی، اور عقل کا استعمال کرنا نص ادبی کے اندر، وعدم الخوض فی الخیالات، اور خیالات کے اندر یعنی تخیل میں نہ گھسنا، نہ داخل ہونا، التعبیر الصادق، سچی تعبیر عن الذاتیہ، یعنی ذات کی، والوجدانیہ، اور احساس کی، والعاطفہ، اور جذبات کی، والشخصیت داخلیہ، اور اندرونی شخصیت کی۔ دوسری چوتھی چیز ہے معالجۃ المشکلات الانسانیہ، یعنی انسانی مشکلات کا جو ہے معالجہ کرنا، ان کا حل نکالنا، من خلال الادب، ادب کے واسطے سے، باعتبار ہی رسالتاً، اس کو ایک پیغام مان کر، تصیر الی المجتمع، جو پیغام سوسائٹی تک پہنچتا ہے۔ تو بتائیے اس کے بارے میں کون سا نہیں ہوگا؟ پہلا والا میں تو بالکل ہے، پھر خیال جیم کی ہوگا۔ یہاں جو ہے جیم آپشن، یہ کس کی خصوصیت ہے بتائیے؟ رومانسیہ کی۔ رومانسیت، بالکل صحیح، ٹھیک ہے، یہ رومانسیہ کی خصوصیت ہے۔ باقی عقل کے بارے میں آپ یہاں پڑھ کے آئے ہیں، فی تعظیم العقل و امعانہ فی تمجید العظماء، یہ اوپر دیکھ کے آئے ہیں، اور خیال سے اس کا واسطہ نہیں تھا، تخیل جو ہے وہ بھی اسی کی خصوصیت ہے رومانسیہ کی۔ اور معالجۃ المشکلات من خلال الادب باعتبارہ رسالۃ تصیر المجتمع، یعنی شاعری جو ہے وہ بامقصد ہوا کرتی تھی،
اور सोसाइटी के लिए जो मतलब वो एक पैगाम हुआ करती थी। तो बिल्कुल सही है, बाकी जो है तीनों इसकी खसूसियत आएंगी, तीसरी जो है ये रोमांसिया हो जाए। अब यहाँ मिनहाई तो विलादा आपको जो है मैच करना है। नाजिकुल मलाइका की पैदाइश 1923 में हुई है। बद्र शाकिर सैयाब जो है 1926 में हुए हैं। और बताइए जी। और बाकी ये जो है सी का कौन हो जाएंगे 1926 में? हम्म ये बताइए। ये यहाँ जो है किसी का कैमरा ओपन है तो इसको बंद करिए। बताइए यहाँ। सर नहीं पता, किस उनके बारे में नहीं पढ़ा है। हाँ तो ये C4 हो जाएगा। और बुलंद हैदरी जो है देखिए बिल्कुल थोड़ा थोड़ा फर्क है इनके बारे में, तो इसको देख लीजिएगा। और डी जो है ये कहाँ जाएंगे, 26 में ही है सबका, ये मसला हो गया। तो इसको देखना पड़ेगा मुझे भी, ये 1926 ही है ना सब। एक मिनट। तो 1923 में जो है ये हो जाएंगी। और A2 जो है यहाँ हमारा एक ही है, तो इसके हिसाब से जीम में हम इसी के हिसाब से अब देखेंगे। B3 होगा, ठीक है। बी जो है यानी बद्र शाकिर सैयाब का 1 ना हो करके ये होगा यानी 25 दिसंबर 1926, ठीक है। और C4 हो जाएगा, तो C4 ठीक है। और बुलंद हैदरी जो है वो 1 हो जाएगा ऊपर, यानी 26 सितंबर 1926। तो ये दोनों तीन शख्सियात जो है 1926 की ही पैदावार हैं, बद्र शाकिर सैयाब, अब्दुल वहाब बयाती और बुलंद हैदरी। तो इसलिए इसको अच्छे से देख लीजिएगा। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। अब जो है वो एक क्वेश्चन ऊपर बताया था उन्होंने, उसको देखते हैं।